अस्सलाम वालेकुम जुले नाजरीन, में आपका फिर से एक बार आपकी खिदमत में हाजिर। इस तरह के हालात जो है बने हुए उसको लेके जो है एक बहुत बड़े गमगीन के साथ जो है यहाँ पे एक प्रोटेस्ट जो है आज नमाज जुमा के बाद जो है अंजुमन साहिब ज़मान के बैनर तले जो है ये प्रोटेस्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा मान रहे हैं। सॉरी ईरान कह रहा है आई एम सॉरी ईरान, स्टॉप वॉर। आज खुद यहूदी जो है ईरान को के साथ भीख मान रहे हैं और कहा था कि इसराइल तुमने जंग शुरू किया और खत्म करना तुम्हारे हाथ में नहीं है, हमारे हाथ में। डोनाल्ड ट्रंप को कह रहा है या तो सीज फायर करो या तो तुम खुले मैदान में आ जाकर ईरान के मुकाबले में आ जाओ। और दुश्मन जितना भी कोशिश करे इंशाअल्लाह इमाम ज़मान का साया हमारे रहबर के ऊपर है। जगह को हस्ती से मिटाने की जो जुरात की थी उसका करारा जवाब देने के लिए आज रहबर मुअज़्ज़म हज़रत आयतुल्लाह अल-इमाम ख़ामनई हफ़ज़हुल्लाह ताला ने बहुत ही समझदारी के साथ जंग की शुरुआत न करते हुए दुश्मन को पहले बहाना दिया। दुश्मन ने पहले ही जब इस्लामी जमहूरिया इस्लामी ईरान के ऊपर अटैक किया, वहाँ के बेहतरीन कमांडरों को जब शहादत के दर्जे पर फाइज किया, ये बहाना मिल गया और रहबर मुअज़्ज़म ने फरमाया था आज से इस्राइल का खात्मा आज से सफाई हस्ती से मिट जाएगा। और आज हमें हकीकी मंजर देखने को मिल रहा है जहाँ पर तेल अवीव से इस्राइल का शिविर है उस पर इस्लाम के कमांडरों को इस तरह हमारे दुनिया में ये कहने पर सुपर पावर के मकाम पर अगर कोई है तो वो कौन है कि जो कि कादिर मुतलक है, उस पर एतमाद करने वाला कौम ही इस नजीस इस्राइल और अमेरिका के साथ जुड़ सकता है और उसके साथ लड़ सकता है। और आज साबित कर दिया है जमहूरिया इस्लामिया ईरान ने कि जिसका तवक्कुल जिसका भरोसा खुदा जैसे कादिर मुतलक पर हो, जिसका अकीदा महदवियत पर हो, वो इस्राइल और अमेरिका जैसों से डरता नहीं। बल्कि आज हम और आप देख रहे हैं मीडिया पर कि ईरान के अंदर जहां जहां इस्राइल हमले कर रहे हैं या मुनाफिकीन जो हमले कर रहे हैं, उसके मुकाबले में पब्लिक इस तरह से रोड पे आ रहे हैं शुहदा के जनाजे को कंधों पे लेकर के। लेकिन उसी तरह आप अगर देखें इस्राइल के अंदर देखें तो जैसे ही ईरान की तरफ से जो मिसाइल धमाके हो रहे हैं, धमाकों की आवाज के साथ साथ सायरन बजते हुए नजर आते हैं और लोगों को दिलों के अंदर जो है घुसते हुए नजर आते हैं। ये आज खुदावंद आलम की इस कुरान मजीद की इस आये मुबारका का जो है बेहतरीन नमूना है कि इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फत्ह व नस्रुम मिनल्लाहि फतहुन करीब का असल मिसदाक हमें है। एक मिसदाक यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। जिस तरह सदर इस्लाम में हमें फतह मक्का नसीब हुई थी, जिस तरह से इस्लाम में मुबाहिले में यहूदियों के खिलाफ मोहम्मद और आले मोहम्मद का ये नूरानी चेहरा सामने आकर के बातिल को नीज़ तो नाबूद किया था और अबदी लानत में गिरफ्तार किया था, उसी तरह से इंशाअल्लाह अली का बेटा फातिमा ज़हरा का बेटा सैयद अली ख़ामनई जिसके हमराह आयतुल्लाह सिस्तानी और मर्ज़े आला इराक़ दोनों मिलकर के इंशाअल्लाह इसकी नाबूदी तक हम जंग लड़ते रहेंगे। और ये प्रोटेस्ट जो आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये निज़ाम विलायत फ़क़ीह और जमहूरिया इस्लामिया ईरान की कामयाबी, जिबहाए हक़ की कामयाबी, नुसरत
मुकायमत की खातिर यहाँ पर सब जम हुए हैं। इंशाअल्लाह कि अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि हमारा ये प्रोटेस्ट, हमारा ये एहतजाज बेतौर अहसन अपनी बारगाह में कबूल करते हुए जो मोमिनीन यहाँ पर मुख्तलिफ दिनों से, मुतादिद दिनों से, चंद दिनों से दुआइया जलसात रखे हुए हैं, इन दुआओं के तुफैल में इंशाअल्लाह जिबहाए हक को, खुसूसन निज़ाम विलायत फ़क़ीह की इस हुकूमत को, इस निज़ाम को कि जो वाक़अन आलम इस्लाम में एक बेहतरीन चेहरे की हैसियत रखता है कि जिसके ज़ेर साया हम जिंदगी गुजार रहे हैं, इंशाअल्लाह उन्हें फतह कामयाबी और नुसरत अता करे। उसी तरह से अमेरिका, इसराइल, सऊदी अरब की जो मुसलमान हुकूमत के उन्वान से है, लेकिन मुतासिफाने इसराइल और अमेरिका की हिमायत में काम कर रहा है, तो हम दुआ करते हैं, हम इन दिनों में दुआएं करते आ रहे हैं कि जिबहाए हक और इस निज़ाम इस्लामी की जो है ज़ेर साया जंग लड़ने वाले मुजाहिदीन को इंशाअल्लाह खुदा फतह कामयाबी अता करे और अमेरिका, इसराइल जैसे उसके तमाम आयादी को इंशाअल्लाह नीस्त व नाबूद करे। हम यही पैगाम देने के लिए आज इस जलसे में हाजिर हुए हैं। इस तरह से उन्होंने बताया था कि हमारी जंग तब तक रहेंगे जब तक सैयद अली खामनाई शहीद होंगे, तब तक हमारे जंग जो है रुकने वाला नहीं है। सोशल मीडिया के थ्रू ये वायरल देखने को मिला, इसको लेकर क्या कुछ जवाब आप देखिए, जमहूरियत इस्लामी ईरान एक ऐसा निज़ाम है कि जिसकी हिफाजत जो है खुदावंदे मुताल ने ले रखी है। जैसे कि हमने पहले भी देखा है, दिफाए मुकद्दस जो 8 साला दिफाए मुकद्दस का जो दौरान था, वहां पर भी जो है अल्लाह ताला ने उस दौरान के रहबर की जब हिफाजत की, तो उसी अल्लाह के हिफाजत और उसके अमन में इंशाअल्लाह हमारा रहबर भी और हमारा वली फकीह भी इंशाअल्लाह है। दुश्मन कुछ भी उखाड़ नहीं सकता है, और दुश्मन जितना भी कोशिश करे इंशाअल्लाह इमाम ज़मान का साया हमारे रहबर के ऊपर है। और तमाम उलमा, मराजे, हौज़ात इल्मिया जहाँ पर रहते हैं, मोमिनीन जहाँ रहते हैं, उनकी दुआओं का सहारा है। उन दुआओं के साए में इंशाअल्लाह और सदियों साल हमारा रहबर हमारे लिए इंशाअल्लाह सलामत रहेगा, और दुश्मन इसराइल को सफ़े हस्ती से मिटा करके रहेगा इंशाअल्लाह। वो दिन करीब है कि जो आजकल हमें देखने को मिल रहा है। इसी रहबर का बयान था ना पहले कि 25 साल, अगला 25 साल इसराइल देखेगा नहीं, और उसी को मुहक्कक होते हुए हम देख रहे हैं। इंशाअल्लाह हम तमाम मोमिनीन दुआ करेंगे और दुआ यही करेंगे कि हमारे इस रहबर को तमाम तर दुश्मनों के शर से महफूज रखे, ताकि हम उसी की क़यादत में बैतुल मुक़द्दस में जाकर के इंशाअल्लाह नमाज जमात अदा कर सकें। एक बहुत बड़ी रैली जो है संकोमीन बाजार में नमाज जुमा के बाद निकाला गया अंजुमन साहिब ज़मान के बैनर तले। इसके बारे में जानने के लिए आज हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आक़ाए सईद अहमद रज़वी कमी साहब और साथ ही साथ तहसील संको के काउंसलर भी है। तो सर क्या कुछ कहना चाहेंगे? जिस तरह से ईरान की हम बात करें तो जिस तरह की ईरान में जो है माहौल देखने को मिल रहा है, इसको लेके आज पूरी दुनिया भर की तरह ज़िले करगिल के तहसील सांको में भी अंजुमन साहिब ज़मान के बैनर तले जो है जिस तरह के प्रोटेस्ट जो है आज संकोमीन बाजार में निकाला गया नमाज जुमा के बाद, उसको लेके क्या कुछ कहना चाहेंगे सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़ारि व रुहमाउ बैनहुम। मैं आज अंजुमन साहिब ज़मान के बैनर तले नमाज जुमा के फौरन बाद ये प्रोटेस्ट हमारा यहाँ इसलिए हुआ कि इसराइल गासिब और वो जो ख़वातीन, बच्चे, तमाम जिनायत जो उसने गज़ा के फ़लस्तीन में गज़ा में अंजाम दिया है, उसकी मजम्मत के लिए यह प्रोटेस्ट यहाँ पर करना पड़ा। इसलिए कि आज पूरे दुनिया में देख रहे हैं कि आज तक कितने साल हो गए फ़लस्तीन के गज़ा में आए दिन वो बम गिराते थे और बेगुनाह बच्चों को, बेगुनाह औरतों को, बेगुनाह बूढ़े लोगों को, अस्पतालों को, स्कूलों को जमीन बोस किया और पूरे गज़ा को खंडरात में तब्दील करने के बाद आज उनको शर्म नहीं आ रहा है। उनके वो डिफेंस मिनिस्टर इसराइल के वो कह रहा था कि खामनाई जो है वो डिक्टेटर है, डिक्टेटर खुद है, डिक्टेटर से भी बदतर है, हिटलर से भी बदतर है, वो हैवान से भी बदतर है। ये जिनायत जो उन्होंने गज़ा और फ़लस्तीन में किया था वो भूल गया उसको।
اس نے اسی طرح ادعا کیا، دعویٰ کیا کہ اس نے آج ایران نے ہسپتال پر حملہ کیا. ہسپتال پر حملہ نہیں کیا، وہاں انہوں نے ہسپتال کے نزدیک اور فوجی ہسپتال تھا، ایران نے اسی طرح دقیق اپنا میزائل گرایا اور ہسپتال کے قریب ایک فوجی، ایک مثلا اطلاعاتی ایک انفارمیشن سینٹر تھا، اس پر حملہ کیا. تو اس کی دھماکے کی آواز سے تھوڑا سا ہسپتال پر یہ تو تھوڑا سا نقصان ہو، وہ تو ہو جائے گا. اتنا کرنے کے باوجود آج دنیا کو ظاہر ہوا کہ اسرائیل جنایت کار ہے. وہ لوگ پہلے دنیا میں یہی کہہ رہے کہ ہولوکاسٹ کو اٹھا کر وہ ڈنڈورا پیٹتے تھے کہ یہاں یہودیوں کو قتل عام کیا، جینوسائیڈ کیا. مثلا جناب علی اس طریقے سے وہ مظلوم نمائی کرتا تھا. آج خود ہٹلر سے بھی بدتر خود فلسطین میں، غزہ میں، لبنان میں، یمن میں، شام میں، ہر جگہ جنایت کر کے آج اس نے بے دردی سے ایران پر اس نے جنایت کیا. 13 جون کو وہ آج تک صبر کیا تھا. اسلام کے آئین میں، خاص کر اسلام کے ولایت کے امام علی کے آئین میں یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی وہاں سے حملہ کرے ہمیں دفاع کرنے کا ہمیں حق ہے. یہاں سے جنگ شروع نہیں کرنا ہے. جنگ خیبر میں بھی وہی ہوا تھا، یہاں سے جنگ شروع نہیں ہوا تھا. کربلا میں بھی جنگ یہاں سے شروع نہیں ہوا تھا. جب تک کہ لشکر یزید نے خیمگاہ پر حملہ نہیں کیا تب تک حسین ابن علی نے یہاں سے جنگ شروع نہیں کیا تھا. یہی حالت آج بھی ہے. حسین کے چاہنے والے، علی ابن ابی طالب کے چاہنے والے آج وہی راہ و روش پر چل رہے ہیں. جتنا بھی لبنان نے یا حماس نے یا ایران نے جتنا بھی وعدہ صادق 1 اور 2 میں اسرائیل پر اپنا جوابی حملہ کیا تھا، اس میں بھی اس نے فوجی تنصیبات پر حملہ کیا. نہ ان کے اسپتالوں پر، نہ ان کے سکولوں پر، نہ ان کے بال بچوں پر. یہ ایک بزدلانہ حرکت تھا. جنہوں نے یہ سوچا تھا آج ہم ایران پر حملہ کر کے ان کے ٹاپ جنرلوں کو ہم قتل کریں گے اور ٹاپ سائنٹسٹ کو ہم قتل کریں گے. انہوں نے یہ سوچا کہ یہ قتل کرنے سے کیا ہو جائے گا، اسلامی جمہوریہ ایران جھک جائیں گے اور ٹرمپ کے کہنے پر وہ ایٹمی ایجنسی کے بارے میں وہ اپنا دستخط کرتے. خام خیال تھا یہ، خام خیال. جو اسی کے بعد 18 گھنٹے کے بعد سربازان اسلام نے اپنا ڈیفنس سسٹم جو ہیک کیا تھا اس کو ٹھیک کر کے ابابیل کی طرح اسرائیل پر وہ انہوں نے یعنی میزائل باران کیا، ڈرون لگایا. آج خود یہودی جو ہے بیگ مان رہے ہیں. ساری ایران کہہ رہا ہے I am sorry ایران، سٹاپ وار. آج خود یہودی جو ہے ایران کو کے ساتھ بیگ مان رہے ہیں. یہی ہے قدرت اسلام، یہی ہے قدرت ولایت فقیہ. اگر ولایت فقیہ کے بغیر کوئی مملکت ہوگا وہ بالکل اس طریقے سے منافقین اور مشرکین کے سامنے نہیں ٹک سکتا ہے. 56 ممالک ٹک نہیں سکا. اس میں ایک کشور جو ولایت فقیہ کے سائے میں چلنے والا ممالک جو ہے نعرے یا علی ابن ابی طالب سے جنگ شروع کیا تھا اور کہا تھا کہ اسرائیل تم نے جنگ شروع کیا اور ختم کرنا تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، ہمارے ہاتھ میں. جب تک اسرائیل نابود نہ ہو جائے ہم بیٹھنے والا نہیں ہے. آج اسرائیل جو ہے دیوانہ ہو گیا ہے. آج اسرائیل جو ہے وہ بالکل اس کا دماغ خراب ہو کر نیتنیاہو جو ہے وہ ہر مملکت منافقین اسلامی کے پاس، وہ اپنے آغاؤں کے پاس جا کر ڈونلڈ ٹرمپ کو کہہ رہا ہے یا تو سیز فائر کرو یا تو تم کھلے میدان میں آ جا کر ایران کے مقابلے میں آ جاؤ. یہ اگر رہبر نے فرمایا کہ یہ علی وار تھی، مثلا رہبر پوس یہ علی ابن ابی طالب کے اولاد سے، اس اولاد علی نے کہا ہے امریکہ، اے ٹرمپ اگر تم ظاہراً اگر یہاں پر آؤ گے تو اس وقت ابھی تک ہم نے اصلی حملہ ہم نے شروع نہیں کیا تھا. تم میدان میں آ جاؤ
وہ اصلی جنگ جو ہے اس وقت شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہم دعا کرتے ہیں آج کا پروٹیسٹ جو ہے یہ اسرائیل کی جنایت سے اتنے سائنٹسٹ اتنے سپاہ پاسداران کے کمانڈر اور ایران کے غیور اور شہید پرور لوگوں کو بے خاک خون میں تبدیل کیا اور اس کے مذمت میں ہم نے انجمن سازمان کے بینر تلے یہ پروٹیسٹ ہم نے انجام دیا تھا. ہاں صاحب اس کو لے کے کیا کچھ کہنا چاہیں گے؟ جیسے سوشل میڈیا کے تھرو یہ بات بھی بہت جو ہے وائرل ہو رہا ہے کہ جب تک سید علی خامنئی شہید نہیں ہوں گے تب تک ہمارے جنگ نہیں روکیں گے. تو یہ سوشل میڈیا کے تھرو جو ہے زیادہ وائرل ہو رہا ہے، اس کو لے کے کیا جواب آپ دینا چاہیں گے؟ سید علی یہ سوشل میڈیا پر جو ہے سوشل میڈیا جو ہے آواز کو کسی قوم کی آواز کو اٹھانے کا ہے سوشل میڈیا. وہ شہید ہو جائے یا نہ ہو جائے وہ میدان میں حضرت ابی عبداللہ الحسین شہید ہونے کے لیے نہیں آیا تھا کربلا میں، وہ ظالم کے مقابلے میں آیا تھا. چاہے شہید ہو جائے چاہے پیروز ہو جائے، آج وہی ان کے اولاد جو ہے چاہے شہید ہو جائے چاہے پیروز ہو جائے لیکن ملت رکنے والے نہیں ہے. اسلام کی بقا بالکل قطعی ہے چاہے خامنئی رہے یا نہ رہے. خود نے فرمایا کہ میرا جسم ایک نحیف جسم ہے. میں نے اسلام کے لیے جس طریقے سے میرے جد بزرگوار امام حسین نے فرمایا، ہاں وہاں پر ایک شعار ہے کہ امام حسین فرماتے ہیں کہتے ہیں یہ مطلب یہ ہے کہ اگر میں امام حسین ٹکڑا ٹکڑا ہو جائے، اگر اسلام بقا رہے، ایک کوفہ والے ایک شام والے کے تلوار اس حسین کو ٹکڑا ٹکڑا کرو لیکن مجھے اسلام کی بقا کی ضرورت ہے. وہی شعار کے ساتھ آج کے ہمارے رہبر انقلاب حضرت امام خامنئی اسی شعار پر کھڑا ہے. اے امریکہ جنایت کار، اے مثلا یہودی مثلا غاصب صہیونستی نیتنیاہو، آؤ اگر میں شہید کروں گا 1000 خامنئی وجود میں آئے گا. آج جنرل باقری شہید کیا اس کا جگہ فی اب نہیں ہو گیا؟ اسی وقت 1000 باقری وجود میں آیا، 1000 اسلامی وجود میں آیا، 1000 امیر حاجی زادے وجود میں آیا. اسلام میں اس انقلاب میں کچھ کمی نہیں ہے. انشاءاللہ یہ انقلاب ہمیں امید ہے انقلاب جہانی حضرت حجت عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے انقلاب سے متصل ہو کر عالم کو ظلم و بربریت اور ناعدالتی سے پاک کرنے کی ہمیں امید رکھتے ہیں.